नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बच्चों की तरबियत और तालीम के हवाले से हमने एक नई सीरीज़ शुरू की है जिसकी ये तीसरी ऑडियो है और इसका उन्वान है छोटी दुनिया। अपनी पिछली ऑडियो में हमने बात की थी कि हम पैदाइश से पहले बच्चे को कैसे सोचना सिखा सकते हैं। जब इंसान के बच्चे की पैदाइश होती है तो इस वजह से वो अशरफुल मखलूक है, इसमें क्या फ़र्क होता है, वो क्या फ़र्क है, ये सब चीज़ें जानेंगे। अल्लाह की सारी मखलूक अपनी नस्ल आगे बढ़ाने के लिए बच्चे पैदा करती है और अगर आप गौर करें तो आपको मालूम होगा कि बाकी सारी मखलूक अपनी शनाख्त लेकर पैदा होती है। ये थोड़ी सी मुश्किल बात है लेकिन समझ आ जाए तो बहुत आसान है। जी, सारी मखलूक अपनी शनाख्त लेकर पैदा होती है। इसका मतलब ये है कि बकरी के बच्चे को बकरी ही बनना है। बकरी ये नहीं कह सकती कि मैं अपने बच्चे को इस तरीके से पालूंगी और चालाकी ऐसी सिखाऊंगी कि बड़ा होकर वो लोमड़ी बन जाएगा। या बैल ये नहीं कह सकता या सोच नहीं सकता कि मैं अपने बच्चे को इतना मजबूत बनाऊंगा कि बड़ा होकर वो चीता बन जाएगा। या बत्तख ये नहीं इरादा कर सकती कि वो अपने बच्चे को चील की तरह उड़ना सिखा देगी और इसका बच्चा भी जब चील बन जाएगा तो चील की तरह उड़ा करेगा। बकरी का बच्चा बकरी ही बनेगा, बैल का बच्चा बैल ही बनेगा, बत्तख का बच्चा बत्तख ही बनेगा। अल्लाह ने अपनी सब मखलूक को जिस शनाख्त पर पैदा किया है वो इसी पर ही अपनी ज़िंदगी गुजारेगी और इसी पर ही मर जाएगी। सिर्फ इंसान को अल्लाह ने इख्तियार दिया कि वो दुनिया में आने के बाद अपनी शनाख्त बनाए। ये इंसान को अल्लाह ने दूसरी मखलूक पर फजीलत दी। इंसान को अक्ल, समझ और शऊर देकर इसे अशरफुल मखलूक बना दिया। अब बाकी सारी मखलूक के बच्चे तो वही करेंगे जिसकी शनाख्त अल्लाह ने इन्हें दे दी है। बकरी घास ही खाएगी, गोश्त नहीं खाएगी। शेर घास नहीं खाएगा, गोश्त ही खाएगा। आम के दरख्त पर आड़ू नहीं निकलेगा और अंगूर के बेल पर तरबूज नहीं पैदा हो जाएगा। अब शनाख्त वाली बात तो समझ में आ गई, लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि क्योंकि बाकी मखलूक को अल्लाह ने शनाख्त देकर भेज दिया इसलिए वह सुकून से अपने अपने तरीके से ज़िंदगी गुजारते हैं और अपना वक्त पूरा करने के बाद अल्लाह के पास वापस चले जाते हैं। इंसान को चूँकि अपनी शनाख्त बनानी है इसलिए इंसान भटक रहा है। नहीं, इंसान सिर्फ अपनी नादानी और अपनी अक्ल और शऊर को इस्तेमाल ना करने की वजह से भटक रहा है। हम भटक रहे हैं क्योंकि हमारी अक्ल को सीधे रास्ते की तरफ निशानदेही नहीं की गई और ये सीधे रास्ते की तरफ निशानदेही करनी होती है वालिदैन ने। और बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे वालिदैन की अक्ल की भी किसी ने सीधे रास्ते की तरफ निशानदेही नहीं की और इस तरह ये सिलसिला पता नहीं कहाँ तक पीछे चलता गया और हम अपनी अक्ल और शऊर की बुनियाद पर अपनी शनाख्त करना और करवाना भूल गए और इतना भूल गए कि बिल्कुल बाकी मखलूक की तरह हम दुनिया में आते हैं, जवान होते हैं, खाते हैं, पीते हैं, दुनिया से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, बच्चे पैदा करते हैं, बच्चों को बड़ा करते हैं, बूढ़े होते हैं और इस दुनिया से चले जाते हैं। कोई फ़र्क नहीं रह गया हम में और अल्लाह की दूसरी मखलूक में। अब सोचने की बात यह है कि हमें क्या करना होगा और कैसे करना होगा। देखें, अपनी अक्ल और शऊर को जगाएं, अपने एहसास को जगाएं, अपनी ज़िम्मेदारी को समझें। जो आप में से माँ या बाप बनने जा रहे हैं, कुदरत इसको एक इंसान, एक अशरफुल मखलूक को परवान चढ़ाने की एक ऐसी ज़िम्मेदारी देने जा रही है जो किसी मखलूक को अल्लाह ने नहीं दी। बहुत सुनते हैं कि माँ के पैरों के तले जन्नत है और बाप जन्नत का दरवाज़ा है। भाई, इतनी बड़ी बात, इतना बड़ा दर्जा अल्लाह ने सिर्फ इसलिए दे दिया कि आपने औलाद पैदा कर दी है। जानवरों के भी तो माँ बाप होते हैं, लेकिन इनको तो अल्लाह ने नहीं कहा कि शेर की माँ के पैरों के तले जन्नत है, या बत्तख का बाप इसकी जन्नत में जाने का सबब बनेगा, या ये कि हाथी का बाप इसकी जन्नत का दरवाज़ा है, वगैरह वगैरह। कुछ भी नहीं कहा। ये फजीलत सिर्फ इंसान के वालिदैन को दी गई और ये फजीलत सिर्फ इस वजह से नहीं दी गई कि औलाद को पैदा कर दिया, काम ख़त्म।
اگر اولاد پیدا کرنا ہی معیار ہوتا تو جانوروں کے ماں اور باپ کو بھی اللہ جنت میں داخلے کا سبب بننے کی بشارت دے دیتا، اور نہ ہی یہ معیار ہے کہ اپنی اولاد کو کھلاؤ پلاؤ، رہنے کو اچھی جگہ دو، ان کے آرام کا خیال رکھو، کام ختم۔ اگر کھلانا پلانا اور ان کے آرام کا خیال رکھنا ہی معیار ہوتا تو جانوروں کے ماں اور باپ کو بھی اللہ جنت میں داخلے کا سبب بننے کی خوشخبری دے دیتا۔ ایسا نہیں ہے۔ اللہ نے انسان کو یہ فضیلت اس لیے دی ہے کہ انسان جب والدین بنے تو وہ احساس اور شعور اپنی اولاد کو دے۔ ماں اور باپ دونوں اپنی اولاد کو اس کی شناخت کو سمجھنا سکھائیں، اپنی اولاد کو بتائیں کہ اسے کیسے اپنی شناخت ڈھونڈنی ہے، اور یہ کام شروع ہو جاتا ہے پہلے ہی دن سے۔ جب بچہ اس دنیا میں آتا ہے تو اس کی دنیا بہت چھوٹی ہوتی ہے، جس میں صرف وہ اور اس کی ماں ہوتی ہے، یا کوئی بھی ایسا فرد جو اس کی ماں کی جگہ پر ہو، جو اسے اپنا لمس دے، اپنے ساتھ لگائے، اسے کھلائے نہلائے صاف کرے۔ وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، کوئی دادی نانی باپ ماں ملازمہ یا ڈے کیئر کے استاد، کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ اب وہ فرد جو ماں کا کردار ادا کر رہا ہے یا حقیقی ماں، وہ اصل میں اس بچے کی کل کائنات ہے، وہ اس بچے کی چھوٹی سی پوری دنیا ہے۔ وہ جیسے بولے گی، جیسے اور جس بات پر وہ ہنسے گی، جیسے اور جس بات پہ وہ پریشان ہوگی، جیسے اور جن باتوں پر وہ لطف اندوز ہوگی، جیسے اور جن باتوں سے ڈرے گی، جیسے اور جن باتوں کا خیال رکھے گی، وہ بچے کے دماغ میں ایز اے نارم پرنٹ ہو جائے گا، اور ادھر سے ہی ماں اور باپ کی اپنی اولاد کی تربیت کی ذمہ داری کا کام شروع ہو جاتا ہے، جو کہ ایک مشکل اور کٹھن آزما کام ہے، اور اولاد کی جنت میں داخلے کا سبب بننے کی بشارت اسی مشکل ذمہ داری کے نبھانے کی وجہ سے ہے۔ اب کتابیں چھاپنے کا کارخانہ ہے تو خالی صفحوں پر جو پرنٹ کریں گے ویسا ہی پرنٹ نکلے گا نا۔ اگر پرنٹر کی سیٹنگز خراب ہو جائیں اور تمام صفحے آگے پیچھے پرنٹ ہو جائیں، یا لفظ بڑے چھوٹے ہو جائیں، یا لائنوں کا حساب کتاب خراب ہو جائے، یا کہیں پرنٹر ہی سیاہی پھیلا دے، تو کیا ہوگا؟ کتاب تو بن جائے گی لیکن اس میں نہ خوبصورتی ہوگی اور نہ اس کا کوئی مقصد ہوگا، یعنی نہ وہ اپنا مقصد پورا کرے گی، نہ وہ کسی کو فائدہ دے گی، اور نہ کوئی اس کو سمجھ سکے گا، نہ کوئی اس کو پکڑ کر اس کو سمجھنے کی ہمت ہی کرے گا، نہ اس کو کوئی ٹھیک کرنے کی کوشش کرے گا۔ سب کہیں گے کہ اس پر ٹائم ضائع کرنے کا کیا فائدہ، اس سے بہتر ہے کوئی دوسری کتاب لے لیتے ہیں جو پہلے سے ہی ٹھیک ہو، یا جس کا پرنٹ اچھا ہو۔ یقین کریں اب بچے کے دماغ میں بھی آپ پرنٹ کر رہے ہیں، اچھا یا برا، یہ صرف آپ کا احساس اور شعور آپ کو بتا سکتا ہے، اور وہ بھی اسی صورت میں اگر آپ کے پاس احساس اور شعور ہے۔ اپنی ناسمجھی میں آپ نے اگر اپنے بچے کے دماغ میں چیزیں آگے پیچھے پرنٹ کر دیں، یا آپ کی نادانی کی وجہ سے آپ کے بچے کے دماغ میں کچھ غلط پرنٹ ہو گیا، تو آپ یقین کریں دنیا اس کو مس فٹ قرار دے کر علیحدہ کر دے گی، اور وہ ساری زندگی بھٹکتا رہے گا اور اپنی شناخت ہی ڈھونڈتا رہے گا، اور دنیا سے سنتا رہے گا کہ یہ دنیا تو سروائیول آف دا فٹیسٹ کی جنگ ہے۔ وہ اپنے دماغ کی مس پرنٹنگ کو یا اوور پرنٹنگ کو یا غلط پرنٹنگ کو ٹھیک نہیں کر پائے گا، اور اس کے مقابلے میں وہ بچہ جس کے دماغ میں وہ سب پرنٹ ہوا ہے جو اللہ کی نظر میں ٹھیک ہے، جو سیرت کے پیمانے پر پورا اترتا ہے، جو قرآن کے فہم کے مطابق ہے، تو اس کی کتاب خوبصورت ہوگی، وہ لوگوں کو نفع دے گی، اس کے ساتھ وقت گزارنے والا اس سے سیکھے گا اور آگے سکھائے گا، اور ایسے بچے کو حق ہے کہ اشرف المخلوق کہلا سکے اور کہہ سکے کہ میرے ماں اور باپ میرے جنت میں جانے کا سبب ہے۔ اللہ ہم سب کو اپنی اولادوں کو قرآن اور حدیث کا علم سیکھنے کا شعور دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم والدین اپنی اولادوں کے ذہنوں پر زندگی گزارنے کا اصل طریقہ پرنٹ کر سکیں، اور وہ اصل طریقہ ہے قرآن اور حدیث کے مطابق زندگی گزارنا، اور اس کے لیے ہمیں وہ طریقہ پہلے خود سیکھنا ہوگا، اور سیکھ لینے کے بعد اس طریقے کو عمل میں لانا ہوگا، اور پھر ہمارا یہ عمل خود ہی ہمارے بچے کے ذہن پر پرنٹ ہو جائے گا۔
میری باتیں سننے کا شکریہ. اگلی آڈیو میں ہم آگے کچھ اور اس سلسلے میں بات کریں گے. اللہ ہم سب کو اپنی ایمان میں رکھے، ہمارے بچوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے. آمین یا رب العالمین.